यकीन सुबह उठते ही ना टेंशन शुरू हो जाती है, किस तरह वक्त को मैनेज करना है, किस तरह से नामुमकिन को मुमकिन बनाना है, काम को आसान किस तरह बनाना है। ख़वातीन वो ख़ास तौर पर जिनके छोटे बच्चे होते हैं उनको तो सर खुजाने की भी फुर्सत नहीं मिलती, और ज़िंदगी दिन ब दिन ऐसे मसरूफ़ होती चली जा रही है ना कि वक्त इंसान को बिल्कुल बेबरकत और बिल्कुल जो है ना कम लगता है जैसे वक्त में कुछ है ही नहीं। इधर दिन शुरू होता है, इधर दिन ख़त्म हो जाता है, वक्त को पर लग गए हैं, ऐसा लगता है जैसे वक्त चुटकियों में गुजर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वैसे खैर ये तो वक्त की बात थी जो कि मैं आपसे कर रही थी, ऐसा सबके साथ ही होता है। लेकिन एक वजह और भी है कि हर इंसान जो है ना रिस्क की वजह से बहुत परेशान है। पैसा हो, खाना हो, अगर इसमें बरकत चाहते हैं ना तो मैं आपको कुछ टिप्स बता रही हूँ, आप उन पे अमल करना है। यकीन माने पैसा खुद आपके पीछे आएगा, और ये मेरा आज़मूदा है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे ना, मैं अपनी ज़ाती बात कर रही, आज अपनी ज़ाती ज़िंदगी से रिलेटेड ना सारी बातें आपसे शेयर करती हूँ। शादी से पहले जो था ना, मैं अब्बू जी से पैसे लेती थी, तो लेकिन शर्म बहुत आती थी, बस कभी बहुत ज़रूरत हुई ना तो मांग लेती थी, नहीं तो नहीं। फिर शादी के बाद भी यही हाल कि हस्बैंड से पैसे लेने पड़ते थे, तो लेकिन ना मुझे मांगते में बड़ा अजीब सा लगता है, बड़ी शर्म आती। मैं कहती बस मांगने भी ना पड़े और मेरे पास पैसे आ जाए। मेरा मानना पता क्या है, पैसे मांग के लेते तो की फ़ायदा, बस अपनी अपनी सोच है ना। मुझे बस सच में ना मांगना पसंद नहीं है। बस जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो अल्लाह का शुक्र सारी पूरी हो जाती थी, लेकिन उसके अलावा भी तो पैसों की ज़रूरत होती है ना। तो फिर मेरे पास पैसे जो होते थे ना, तो वो अगर ज़्यादा पैसे रखे हुए हैं तो वो किसी बड़ी ज़रूरतें पूरे हो जाते। लेकिन फिर भी इन पैसों की तंगी तो महसूस होती है ना हर टाइम के। कभी लगता है कि वैसे बहुत कम हो गए हैं, हमारे पास है ही नहीं। मुश्किलें आसानियाँ हर इंसान के साथ है, लेकिन बंदों की मुतादी जो है ना वो बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। खैर बात कहाँ से कहाँ निकल गई। अगर सूरह वाक़िया हम हर मगरिब की नमाज के बाद पढ़ने का मामूल बना लेना, यकीन करें ये मैं अपना आज़मूदा जो है ना वो बता रही हूँ बात, और दूसरा हाथ लंबे कर ले, यानी कि सदका खैरात करने वाले बन जाए। लाजमी नहीं कि सदका खैरात पैसों के ही ज़रिए किया जाए। कोई किसी की छोटी सी मुश्किल हो, कोई सवाल लेकर आए आपके पास, आप इसी परेशानी दूर कर दें बिना हसद के। मुझसे कई लोग कारोबारी टिप्स लेते हैं, तो हर किसी को उसकी किस्मत का मिलना है। बस आप ना शाकिर हो जाएं कि हम कभी नाकाम नहीं हो सकते। आपने इस बात पे ईमान रखना है। बिलीव मी, देने वाला हाथ जो होता है ना वो कभी भी मुफ्ताज नहीं होता। इसलिए कोशिश करेंगे अल्लाह ताला ना हम सबको देने वालों में रखे। फिर जब सदका कर लेना तो ढिंढोरा मत पीटे। दूसरा, घर वालों पे खर्च करें। घर वालों पे खर्च करना भी जो होता है ना वो सदका ही होता है। बस ज़रा आपने नियत ये करनी कि सोच आपकी क्या है, सवाब की नियत होनी चाहिए। खाना पकाते, खाना सर्व करते हुए, खाना बनाते हुए दुरूद पाक का विद आपने लाजमी रखना है। दिन में कम से कम ना 100 बार इस्तिग़फ़ार करें। हम जो है ना घरेलू ख़वातीन, होम मेकर, या जो हम बाजियाँ, सिस्टर, जितने भी जो मेरी बहनें होती हैं, छोटी घरों में भी होती हैं, जिनकी शादियाँ नहीं भी हुई ना, तो हम बहुत मसरूफ़ हो जाते हैं कभी किसी काम में, तो हमें याद ही नहीं रहता कि हम जिक्र कर रहे थे, इस्तिग़फ़ार कर रहे थे। तो मैं आपको एक ज़िक्र और इस्तिग़फ़ार एंड में बताऊंगी कि वो आप पढ़ लिया करें, तो इससे ना आपकी ज़िंदगी में आसानी भी आ जाएगी इंशाल्लाह। रिस्क में फरावानी जो है ना आप ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। एक और बात है कि जब जो है ना हस्बैंड आपके लिए लेकर आते हैं, आपके लिए मतलब तनख्वाह वगैरह कह लें, सैलरी कह लें, जो भी आपकी ज़बान में कहते हैं, तो वो संभाल के रखा करें उसको। जब वो आपको देते हैं ना तो आप कहा करें वकफ़ा बिल्लाहि वकीला, कि या अल्लाह मेरे लिए तू ही काफ़ी है, अल्लाह ही मेरे लिए काफ़ी है। तो वो पैसे फिर जहाँ भी आपने रखने हो बिस्मिल्लाह पढ़ के रखा करें, और उसमें से बिला वजह मत खर्च किया करें। जो फजूल किस्म के होते हैं ना बर्तनों में, फजूल किस्म के कपड़ों में, बहुत ज़रूरत की चीज़ है तो उस पर खर्च किया करें। ऐसा होता है कि हम जो यूट्यूब वीडियो है ना, जिस तरह की मेरी वीडियो है, यहाँ पे हाई क्लास के लोग नहीं आते, उनको टाइम ही नहीं होता कि हम इस तरह की वीडियोस देखें। उनके पास कोई टेंशन ही नहीं होती, उनको ना पैसों की टेंशन है, उनको तो फुर्सत ही नहीं मिलती अपने कपड़ों से, दूसरी चीज़ से। जो इस किस्म की वीडियोस देखती है ना मिडिल क्लास वाइफ, वो जो मेरे जैसी होती है,
وہی ان ویڈیوز پر آتی ہیں کہ ہمیں کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی بات پتہ چل جائے کہ جس سے ہماری زندگی آسان ہو جائے، جس سے ہمارے مسئلے حل ہو جائیں. تو یہ ساری باتیں جو ہے نا کہیں نہ کہیں اگر غور کریں نا تو دین سے دوری کی بھی ہے کہ ہم اپنے قریب نا دین کو نہیں لے کر آتے. ہم سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے گھر کے کام کر لیے، شوہر کی خدمت کر لی، بچوں کا دیکھ لیا، ساس سسر کو دیکھ لیا، تو بس یہی ہماری زندگی ہے، بس ہمارے کام فرائض پورے ہو گئے. اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ضروری ہے. ہر کام میں نا اللہ کا نام لینا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ اپنے جو گھر میں والد صاحب ہوتے ہیں، بھائی ہوتے ہیں، ہمارے شوہر ہوتے ہیں، یہ صبح سے شام تک نکلتے ہیں، کماتے ہیں، محنت کرتے ہیں، پتہ نہیں کن کن لوگوں سے ٹکراتے ہیں، کن کن لوگوں سے ہمارے لیے بحث کرتے ہیں. تو گھروں میں رہنے والے ہم لوگوں کا بھی فرض ہوتا ہے، بہنوں کا، بیٹیوں کا، ہم جو ہوتی ہیں بیویاں ہوتی ہیں، کہ ہم اس کو بھی بڑے اچھے طریقے سے گھر کے نظام کو، سسٹم کو چلا کے رکھیں. ان کی جو گروسری آتی ہے اس کو ضائع نہ کریں، جیسے بجلی لائٹس وغیرہ ہوتی ہیں ان کو بھی ایکسٹرا نہ کھلا رہنے دیں. ہر کام بڑے سلیقے سے، طریقے سے کریں. جو بھی کام کرنا ہے نا وہ اچھے طریقے سے کریں. جیسے کہ اب کوئی انسان کو اگر صفائی کا شوق ہے تو وہ تبھی صفائی اچھی کرے گا جب اس کے شوق ہوگا اس چیز کا. لیکن اگر ہم سردی سمجھیں گے کہ بھئی یہ تو کام میرا کرنے کو دل ہی نہیں چاہ رہا، دلچسپی نہیں ہے، شوق ہی نہیں ہے، تو پھر وہ کام بھی نہیں اچھا ہوگا، نہ ہی جلدی ہوگا. اور جب کام اچھا ہوگا نا تو دیکھنے والوں کو بھی پسند آئے گا کہ ہاں جی کام ہوا ہوا لگے گا کہ واقعی کوئی کام ہوا ہے. میں اپنی آپ کو ایک عادت آتی ہے کہ شروع سے میری عادت ہے کہ جب میں کچن میں انٹر ہوتی نا ایک تو ساری چیزیں پہلے سمیٹ لیتی ہوں. پھر جب کچن کا کام کچن سے کر کے نکلتی نا، چاہے ناشتے کا ٹائم ہو، چاہے شام کا ٹائم ہو، دوپہر کا ہو، ایون کہ مہمان بھی آئے ہوئے ہوں، تو جب میری کوکنگ وغیرہ مکمل ہو جاتی ہے تو میں اس کچن کو ایسے کر دیتی ہوں نیٹ کلین، برتن اپنی جگہ میں، کھانا بنا ہوا، پلیٹیں صاف ستھرے دھلے ہوئی رکھی کہ جیسے اس کچن میں کام ہی نہیں ہوا. ایک تنکا کیا، ایک دھنیا کا پتا بھی نظر نہیں آتا. میں اتنی صفائی کر دیتی ہوں. اور دوسری بات ہے کہ بلا وجہ کی چیزوں میں پیسے مت خرچ کریں، پیسے کو ضائع مت کریں. ویسے نا ہر انسان کی یہ کمزوری ہوتی ہے کہ اس کے پاس پیسے ہو. ظاہر سی بات ہے یہ وہ ہے تو بے جان چیز پر اس میں جان بہت ہے. اگر پیسے نہ ہو، میں خود اپنی بات کر رہی ہوں، اگر پیسے نہ ہو تو مجھے ڈپریشن ہونے لگتا ہے. زیادہ نہ ہو، بس میں کہتی ہوں 10-20 ہزار روپے تو میرے اکاؤنٹ میں پڑے ہی رہیں، تاکہ الحمدللہ میرے پاس موجود نہیں ہوتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اس قناعت کو بنائے رکھے. اچھا ایک مختصر سے جو ہے نا وہ درود پاک آپ کو بتا دیتی ہوں، وہ آپ لازمی پڑھا کریں. اللہم صلی علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو استغفار کرنی نا آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اب آپ نے مجھے بتانا ہے کہ جو ہے نا رزق میں برکت کے لیے کون سا عمل آپ کا پسندیدہ ہے. استغفار آپ زیادہ کرنا پسند کرتی ہیں، درود پاک پڑھنا زیادہ پسند کرتی ہیں، تو دیکھیے گا آپ ان ساری باتوں پر عمل کریں تو دیکھیے گا آپ کو کتنا فائدہ ہوتا ہے. بن دیکھے آپ کو نا ایسے حالات نظر آئیں گے نا کہ جیسے کہ آپ کی مٹھی میں سارے حالات آ گئے ہیں. آپ باہر بھی نہیں نکلیں گے پھر بھی آپ کے ہاتھ میں پیسے ہوں گے. کوئی نہ کوئی وسیلہ سلسلہ ایسا بن جائے گا کہ آپ کے ہسبینڈ کے، اپنے گھر والوں کے کاروبار میں، روزی رزق میں اللہ تعالیٰ برکت دے دے گا. تو آج کے لیے اتنا ہی. ہوپفلی آپ کو آج کی باتیں ٹپس بہت اچھی لگی ہوں گی، کچھ سمجھ بھی آئی ہوگی آپ کو. تو چلتے چلتے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا جو کچھ میں نے پوچھا ہے، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میری باتوں کو کن کن بہنوں نے غور سے سنا ہے. تو چلے ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.